नाज़रीन, आज का जो वीलॉग है उसका ताल्लुक जो है वो मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ के साथ है। आप जानते हैं कि आज जुम्मे का दिन है और अक्सर ये कहा जाता था कि जुम्मे का दिन जो है वो मुस्लिम लीग नून के लिए बड़ा भारी साबित होता है, लेकिन पता नहीं हालात तब्दील हो गए हैं या किस्मत की देवी जो है वो अब मुस्लिम लीग नून के ऊपर चमकना शुरू हो गई है। मुस्लिम लीग नून के लिए हालिया दिनों में जुम्मे के दिन भी जो है वो अच्छी खबरें आना शुरू हो गई हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, आज का जो वीलॉग है उसका ताल्लुक जो है वो मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ के साथ है। आप जानते हैं कि आज जुम्मे का दिन है और अक्सर ये कहा जाता था कि जुम्मे का दिन जो है वो मुस्लिम लीग नून के लिए बड़ा भारी साबित होता है, लेकिन पता नहीं हालात तब्दील हो गए हैं या किस्मत की देवी जो है वो अब मुस्लिम लीग नून के ऊपर चमकना शुरू हो गई है कि जिसकी वजह से मुस्लिम लीग नून के लिए हालिया दिनों में जुम्मे के दिन भी जो है वो अच्छी खबरें आना शुरू हो गई हैं। पता नहीं ये कितनी देर तक रहती है तो वक्त बताएगा, लेकिन खबर जो है वो शहबाज शरीफ से मुतल्लिक है। शहबाज शरीफ जो है वो मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं, जिसकी वजह से उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की थी कि उनका नाम जो है वो ब्लैक लिस्ट से निकाला जाए ताकि वो बाहर ट्रेवल कर सकें। जब ये खबर आई तो उस वक्त ज़ाहिर बात है, जैसी मुझे इस खबर का पता लगा तो मैंने फिर मुख्तलिफ जगहों के ऊपर फ़ोन किया और मैंने थोड़ा सा रिएक्शन लेने की कोशिश की। तो उसका रिएक्शन मेरे ख्याल में सबसे बेहतर जो है वो फवाद चौधरी साहब ने दिया। मैं इसके अलावा, ये सिर्फ आज की कार्रवाई नहीं है, तो जुम्मे की बात है, मैं जुमेरात के दिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है, मैं उसके बारे में भी अभी थोड़ी देर में आपको आगाह करता हूँ, लेकिन ज़रा पहले इस केस के बारे में बात कर लें। तो शहबाज शरीफ को जो है वो अब बाहर जाने की इजाज़त दे दी गई है, मशरूत इजाज़त दी गई है, चंद हफ्तों की इजाज़त दी गई है कि उन्होंने उन हफ्तों के अंदर अंदर जो है वो पाकिस्तान वापस आना है और वापस आके अपनी मेडिकल रिपोर्ट भी जो है वो कोर्ट के अंदर जमा करानी है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि दरअसल में किन बेसिस के ऊपर जो है वो ये इजाज़त मांगी गई थी। उसकी वजह ये थी कि शहबाज शरीफ जो है वो एक कैंसर पेशेंट हैं और कैंसर पेशेंट्स को हर चंद माह के बाद अपना एक मेडिकल चेकअप करवाना होता है। शहबाज शरीफ का इलाज जो है वो इससे पहले लंदन में ही हुआ था और उनके जो मौलिज हैं उनके पास उनके चेकअप्स ड्यू थे, लेकिन चूंकि शहबाज शरीफ नैब की हिरासत में थे जिसकी वजह से उनके ये चेकअप्स नहीं हो सके थे। तो इससे पहले शहबाज शरीफ का नाम जब ECL में डाला गया था तब उसके खिलाफ जो है मुस्लिम लीग नून सुप्रीम कोर्ट गई थी। नैब ने उस वक्त इसकी बड़ी मुखालफत की थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जी जब वो आपके साथ पूरी तरह कोऑपरेट कर रहे हैं तो किस बेसिस पे आपने उनका नाम ECL में डाला हुआ है। उसके बाद मुस्लिम लीग नून के जो ज़राए हैं वो ये कहते हैं कि जी उन्होंने पता करवाया तो इनको पता लगा कि शहबाज शरीफ का नाम एक मुबैना ब्लैक लिस्ट के अंदर भी डाला गया है। ये ब्लैक लिस्ट क्यों बनती है, किस बेसिस के ऊपर बनती है और किस तरह डाला जा सकता है किसी का नाम, वो एक मिस्ट्री है। तो इसी सिलसिले में मुस्लिम लीग नून ने शहबाज शरीफ का नाम उस ब्लैक लिस्ट से निकलवाने के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया और जब उन्होंने रुजू किया तो जाहिर बात है उनकी केस की अपनी बेसिस थी और उसे कंटेस्ट भी किया गया, लेकिन बिलाखिर जो बेंच है उन्होंने शहबाज शरीफ के हक़ में फ़ैसला दिया और उनको ये इजाज़त दे दी। ये इजाज़त जैसी आई तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इसका रद्द-ए-अमल सामने आया। फवाद चौधरी ने इसके हवाले से ट्वीट की। उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि जनाब ये इतनी जल्दी फ़ैसले जो हैं वो पंचायतों में नहीं आते और यहाँ पर लाहौर हाई कोर्ट ने जो है वो इतनी जल्दी फ़ैसला दे दिया। अब फवाद चौधरी खुद भी एक वकील हैं, लेकिन बड़े एहतियात के साथ अल्फाज का चुनाव जो है उन्होंने किया। उन्होंने कहा कि जनाब शहबाज शरीफ तो गारंटर थे दरअसल में नवाज शरीफ के, और नवाज शरीफ को जो है इनकी गारंटी के ऊपर बाहर भेजा गया था, तो नवाज शरीफ तो वापस नहीं आए, लेकिन अब शहबाज शरीफ को भी जो है इजाज़त दे दी गई है। अगर उनकी बात के ऊपर गौर किया जाए तो बात में वैसे वजन तो है कि शहबाज शरीफ ने ही नवाज शरीफ की ये गारंटी दी थी बाहर जाने के लिए, लेकिन नवाज शरीफ फिर भी वापस नहीं आए और इसका सारा का सारा जो इल्ज़ाम आता है वो आता फिर उसके बाद शहबाज शरीफ के ऊपर ही है, क्योंकि वो स्टैम्प पेपर तो आखिर उन्होंने ही जमा करवाया था। लेकिन अब लाहौर हाई कोर्ट ने जो है उन्हें भी बाहर जाने की इजाज़त दे दी है। अगर इसको सियासी जो इसके ऊपर आंसर है इसको एक मिनट के लिए आप साइड पे कर दें और सिर्फ कानूनी आंसर की तरफ ही देखें तो बेशक इस वक्त शहबाज शरीफ के खिलाफ तहकीकात चल रही हैं और बेशक इस वक्त वो ज़मानत के ऊपर हैं, लेकिन हकीकी तौर पे शहबाज शरीफ अभी भी कन्विक्टेड नहीं है, अभी भी मुजरिम नहीं है, वो एक मुल्जिम ही है। तो किसी मुल्जिम को जो है वो आप कितनी देर तक रोक सकते हैं किसी मुल्क के अंदर, ये एक बड़ा सवालिया निशान है। और क्या इस सिलसिले में इस तरह तो बहुत से लोग हैं जिनके ऊपर केसेस चल रहे हैं। इमरान खान साहब के अपने ऊपर इस वक्त केस चल रहा है और एक नहीं बल्कि कई केसेस चल रहे हैं, तो इल्ज़ाम तो उनके ऊपर भी हैं।
اور اس طرح ان کے کئی ایسے منسٹرز ہیں جن کے خلاف اس وقت عدالتوں کے اندر کیسز چل رہے ہیں، تو پھر اس کے مطابق تو پھر تمام لوگوں کو ہی روک لینا چاہیے۔ لیکن فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ بار بار اس بات کا ذکر بھی کرتے ہیں، اور ان کی بات میں یہ تو وزن ہے کہ ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے اس کے اوپر واقعی بہت دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ لیکن اب ذرا دوسرا جو پوائنٹ ہے جو ایک دن پہلے ہوا ہے، ذرا آئیے اس کے اوپر ذرا بات کر لیں، اور وہ ہے جمعرات کی شہباز شریف کی چند ملاقاتیں۔ شہباز شریف نے کل انگلینڈ یعنی کہ یو کے اور چائنا کے سفیروں سے اسلام آباد کے اندر ملاقاتیں کی، اور ان ملاقاتوں کے بعد مسلم لیگ نون نے بڑا سوچ سمجھ کے ان ملاقاتوں کو خاص طور پہ کی ویڈیو بنائی، ان کو سوشل میڈیا کے اوپر ڈالا، کیونکہ جب بھی کسی اپوزیشن لیڈر کی کسی دوسرے پاورفل ملک کے سفیروں کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے تو ساتھ ہی چہمگوئیاں شروع ہو جاتی ہیں کہ آخر یہ ہو کیوں رہا ہے۔ اب دونوں ممالک جو ہیں ان کا ایک بڑا امپورٹنٹ سٹیک ہے، وہ میں آپ کو سمجھاتا ہوں شہباز شریف کے حوالے سے کس طرح۔ شہباز شریف جو ہیں وہ چائنا کے بڑے قریب سمجھے جاتے ہیں، اور چائنا کے ساتھ جو ہے وہ شہباز شریف کے بڑے امپورٹنٹ لنکس ہیں، یہاں تک کہ جب بھی سفیر حالیہ تاریخ میں جب سفیر اپنی تعیناتی مکمل کر کے اپنے ملک واپس گئے ہیں یا ان کی کہیں اور اپوائنٹمنٹس ہوئی ہیں، تو جاتے جاتے وہ شہباز شریف، احسن اقبال، ان لوگوں کے لیے بڑے تعریفی کلمات جو ہیں وہ ادا کر کے گئے ہیں۔ ایسے موقع کے اوپر بھی جبکہ موجودہ حکومت نے جو ہے ان کے گرفتاریاں کی ہوئی تھی، سب کچھ کیا ہوا تھا، لیکن پھر بھی چینی سفیر جو ہیں وہ اچھے نیک خیالات کے ساتھ ہی جو ہے ان کا تذکرہ کرتے ہوئے گئے ہیں۔ دوسری امپورٹنٹ ملاقات وہ ہے یو کے سفیر کی، اور آپ جانتے ہیں کہ نواز شریف بھی اس وقت یو کے اندر ہی ہیں، انگلینڈ کے اندر ہی ہیں، اور شہباز شریف بھی وہیں پہ جانا چاہتے ہیں، اپنے بھائی کے پاس جانا چاہتے ہیں۔ تو یہ دونوں ملاقاتیں جو ہیں اس تناظر میں بڑی امپورٹنٹ پوزیشن رکھتی ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں وہ چہمگوئیاں یہی کر رہے ہیں کہ ان ملاقاتوں کا بڑا کوئی اہم کردار ہے آج کے اس فیصلے میں۔ لیکن ظاہری بات ہے اس قسم کا نہ کوئی پروف ہے، نہ کوئی بات کی جا سکتی ہے کہ آج کا فیصلہ ان ملاقاتوں کے ساتھ جوڑ سکتا ہے یا نہیں، لیکن ملاقاتیں جو ہیں وہ جوڑی ضرور جا رہی ہیں مختلف حلقوں کی جانب سے کہ جناب اس کا کوئی پس منظر تھا، لیکن ظاہری بات ہے اس کا کوئی کسی قسم کا پروف نہیں ہے، ایک بات۔ اب جو دوسری ایک افواج فیکٹری جو ہے وہ شروع ہوگی، وہ میں ابھی سے آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگلے چند ہفتوں کے اندر کیا ہوگا۔ وہ یہ ہوگا کہ جناب شہباز شریف جو ہیں وہ دراصل میں مسلم لیگ نون سے اب سائیڈ لائن ہو گئے ہیں، اور وہ ان کا اب پاکستان کی یہ جو مسلم لیگ نون کی سیاست ہے اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ مریم نواز جو ہے وہ آل اینڈ آل جو ہیں ہوں گی، اور شہباز شریف جو ہیں وہ دراصل میں اپنے بھائی کے پاس جا کے جو ہے وہ، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں جو افواہیں چلیں گی کہ جناب ان کے پاس یہ کہنے گئے ہیں کہ جناب بس بہت ہو گیا، میں اور مزید برداشت نہیں کر سکتا، اور مریم نواز جو ہے وہ یا تو آپ ان کو سنبھالیں یا پھر میں سائیڈ لائن ہونے لگا ہوں، میں نے اب کوئی اس اپنے پارٹی کے معاملات کے اندر میں نے کوئی کردار ادا نہیں کرنا۔ یہ فیکٹریاں اپنا کام کریں گی، سوشل میڈیا کے اوپر بھی کریں گی، لیکن ظاہری بات ہے اگر وہ لنڈن جا رہے ہیں، انگلینڈ جا رہے ہیں، تو وہ کس کے پاس جا رہے ہیں؟ اپنے بھائی کے پاس ہی جائیں گے، آبویسلی ان کے ساتھ ہی ان کی ملاقات ہوگی۔ لیکن اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا وہ واپس آتے ہیں یا نہیں آتے، یہ سب سے بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، اور خاص طور پہ یہ بات ضرور کی جائے گی کہ جناب نون میں سے دیکھیں جی اب شین نکلنے لگی ہے اور بس یہ اس وجہ سے پاکستان سے جا رہے ہیں، یہ سارے سلسلے چلتے ہیں۔ لیکن ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے اس طرح کی کئی دفعہ باتیں ہوئیں اور وہ ختم ہو گئی۔ لیکن اب سب سے بڑا سوالیہ نشان یہی ہے کہ کیا شہباز شریف یہ جو جا رہے ہیں، یہ جو چند ہفتوں کی اجازت ملی ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ نواز شریف کی طرح یہ بھی وہیں پہ رہ جائیں گے، یا یہ واپس آتے ہیں یا نہیں آتے۔ لیکن یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، ظاہری بات ہے پاکستان تحریک انصاف کے چاہنے والے اس سارے معاملے کو جو ہے وہ کورٹ کے اوپر ہی ڈالیں گے، وہ یہی کہیں گے جناب کورٹ کی وجہ سے سب کچھ ہوا ہے، کورٹ ہمیں جو ہے وہ سب کچھ نہیں کرنے دے رہی، ہم تو دراصل میں ان کو نہیں جانے دینا چاہ رہے تھے، ہم تو ہر ممکن کوشش کر رہے تھے ان کو روکنے کی۔ بہرحال شہباز شریف کو ابھی یہ اجازت مل گئی ہے، اور اب وہ جہاز میں بیٹھ کے سب کے سامنے، سب کی آنکھوں کے سامنے جہاز میں بیٹھ کے یہاں سے چلے جائیں گے۔ اگلے ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔